प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट में जनाब बाबर अवान साहब के साथ मैं हूं अलीना इलियास। अस्सलाम वालेकुम बाबर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, आप बताइए। बिल्कुल ठीक ठाक। आज का मौजू क्या है बाबर साहब? आज का मौजू वो है जिसके बारे में सारी जगह सवाल हो रहे हैं। सवाल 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 सवाल। किसी ड्रामे में आया था पीटीवी के अच्छे ज़माने में, जंजालपुरा, पूरा मुल्क सवालपुरा बन गया जी। आज वो सारे सवाल जो कलभूषण के हवाले से उठे हैं जी। उन सवालों पे हम एक ऐसा प्रोग्राम कर रहे हैं और ऐसी इन्फॉर्मेशन आज देंगे लोगों को कि जिस पे फैसला लोगों का होगा, अवाम का फैसला होगा। हम बताने ये लगे हैं कि कलभूषण केस में स्पॉट फिक्सिंग हुई या नहीं हुई, अगर हुई तो उसके सर्कमस्टांशियल एविडेंस और उसकी वाकयाती शहादतें और उसके सबूत क्या हैं, ठीक। और अगर हुई तो फिर पाकिस्तान के पास इस वक्त बैनुल-अक़वामी तौर पे क्या चॉइसेस हैं, और तीसरी बात यह कि पाकिस्तान के लिए कोई रास्ता अभी खुला है या नहीं खुला। ये अहम सवालात हैं। और इनके साथ ही एक सवाल और है जो मैं आगाज़ में उठा देता हूँ। इस पर अगर लोग हमारे सोशल मीडिया पे जो दोस्त भी राय का इजहार करना चाहें वो ज़रूर करें। और वो गुजारिश ये है कि एक ऐसा ट्विटर अकाउंट जहाँ से हर वक्त गवर्नमेंट बोलती थी, हर शख्स के खिलाफ बोलती थी, एंकर्स के खिलाफ बोलती थी, बाबर अवान के खिलाफ बोलती थी, शेख रशीद के खिलाफ बोलती थी, इमरान खान के खिलाफ बोलती थी, पीपल्स पार्टी के खिलाफ बोलती थी, आजकल वो ट्विटर खामोश है। आप मुझे बताइएगा वो ट्विटर किसका है और कौम इंतजार में है ये, लेकिन बाद में बात करूंगा। सबसे पहले मैं आज के 3 इवेंट्स पे एक शॉर्ट सा रिज्यूमे और एक शॉर्ट सा तबसरा कौम के सामने रख देता हूं। पहला ये है कि मैं इस वक्त फिगर्स पढ़ के आ रहा हूं और मेरे मोबाइल पे भी वो फिगर्स पड़े हुए हैं कि जो पाकिस्तान का डेफिसिट, एक्सटर्नल डेफिसिट, यानी पाकिस्तान की मैशत का जो नुकसान है, यानी आपका जो नुकसान है, किसान का जो नुकसान है, पाकिस्तान के ताजिर का जो नुकसान है, फिक्स्ड इनकम ग्रुप वाले जितने मुलाजमीन हैं उनका जो नुकसान है, वो पिछले एक साल में तकरीबन 300% उसमें इजाफा हो गया है। 100% भी नहीं, 200 भी नहीं, 300%। और उसके साथ ही जो हर महीना है उसमें इजाफा होता चला जा रहा है, जिसके 2 मतलब होंगे। पहला मतलब यह है कि रमजान शरीफ में एक सुनामी आएगा, और इसका दूसरा मतलब यह है कि जून में एक सुनामी आएगा। रमजान शरीफ वाला सुनामी और जून वाला सुनामी दोनों महंगाई के कीमतों में इजाफे के सुनामी, लोगों की तकलीफों, लोगों के दलिदर, लोगों के मसाइल, लोगों के ऊपर माशी दबाव, गुर्बत में इजाफे का ये सुनामी आएगा। दूसरी बात, अभी एक जलसा इमरान खान साहब खिताब कर रहे हैं, मुझे इस बात की खुशी है कि कोयटा जैसे शहर में इतनी बड़ी तादाद में लोग एक मेन स्ट्रीम लीडर, मेन स्ट्रीम पार्टी के साथ खड़े होकर इस वक्त इज़हार यकजहती कर रहे हैं। और जो लोग हमेशा से प्रोपेगेंडा करते रहे हैं कि जनाब जो कहीं किसी कोने खुदरे में गड़बड़ करने वाले इंडियन स्पॉन्सर्ड अगर कोई एलिमेंट है, कोई और किसी से पैसे लेके पाकिस्तान की सरजमीन के दस्तंदाजी करने वाला है, और या कोई घुस बैठिया है, और या कोई अफगान बॉर्डर के उधर है या किसी और बॉर्डर के उधर है, तो आज उनको आंखें खोल के देख लेना चाहिए कि ये है पाकिस्तान, ये है पाकिस्तान का नौजवान है, और ये है पाकिस्तान की खवातीन। खास बात यह है कि वहां खवातीन की बहुत बड़ी तादाद ने इस जलसे में बाहर निकल के, ये वहां का ना रिवाज ना वहां पे ये ट्रेडिशन है, और ना ही इससे पहले इतनी बड़ी तादाद में ये बाहर आई हैं। अब आ जाइए जी कि क्या कलभूषण केस में स्पॉट फिक्सिंग हुई या नहीं हुई। पहली बात मैं कौम को याद दिलाना चाहता हूं एक एक वाकया उसके हवाले से, और फिर मैं जाऊंगा स्पॉट फिक्सिंग नंबर 1 के स्पॉट के ऊपर। मिलिट्री कोर्ट ने गिरफ्तारी सारे जानते हैं, कलभूषण यादव को 10 अप्रैल इस साल, पिछले महीने की 10 अप्रैल को मिलिट्री कोर्ट ने सजा सुनाई। ये मिलिट्री कोर्ट वो आम वाली नहीं है, ये वो मिलिट्री कोर्ट है जिसको बाकायदा एपेलेट फोरम दिए गए और ड्यू कोर्स दिया गया, फेयर ट्रायल दिया गया, सफाई का मौका दिया गया, और दिया गया कब? 24वीं आईनी तरमीम के जरिए से पूरी पार्लियामेंट ने जो कौम की आवाज बन के आई थी वहां पे ये लेजिस्लेशन, उसके ऊपर लब्बैक कहा, और इस तरह से ये सजा हुई 10 अप्रैल 2017। ये तारीख याद रखिएगा। एक हफ्ते के अंदर, हफ्ता भी बल्कि पूरा नहीं हुआ, हफ्ते का आखिरी दिन 27 अप्रैल को सरिया साजन
اور جگلا جندال جی، اور ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ سریا پل ہے مودی اور نواز شریف صاحب کے درمیان، یہ جو دو یار اور ساجن ہیں ان کے درمیان یہ ایک پل ہے، سریا پل اس کو کہتے ہیں لوگ، جنگلا پل میں کہتا ہوں. یہ 10 دن کے اندر اندر جو ہی سزا ہوتی ہے یہ پاکستان آ جاتا ہے. بالکل ایک بات اور اس کے اگلے 10 دن کے اندر 8 مئی کو جی، بھارت عالمی عدالت میں چلا جاتا ہے. بالکل 10 اپریل 2017 کو سزا، 27 اپریل کو جندال کی پاکستان آمد اور بھارت چلا جاتا ہے 28 اس مہینے کی 8 تاریخ کو چلا جاتا ہے بالکل. بھارت. اور کہاں جاتا ہے؟ وہ سیدھا جاتا ہے عالمی عدالت میں. اچھا، اب یہ تاریخیں آپ یاد رکھ لیجئے گا. میں سپاٹ فکسنگ نمبر 1 پہ جانے لگا ہوں. پہلا سپاٹ جو فکس ہوا وہ سپاٹ کیا تھا؟ نمبر 1، نواز شریف کے جو مشیر خارجہ ہیں، 2 بابا جی تھے، ایک کو انہوں نے رخصت کر دیا، دوسرے جو نمائشی مشیر خارجہ ہیں جی، فاطمی صاحب وہ چلے گئے. اب جو باقی رہ گئے وہ سرچارج عزیز تھے. جب وہ ہوتے تھے لوگ ان کو اسمبلی میں کہتے تھے سرچارج عزیز، ہر چیز پہ سرچارج لگاتے تھے. ان کے جب وزیر خزانہ آج کل سرتاج عزیز صاحب ہیں. ان کا ایک بیان ہے، ذرا دکھا دیجئے گا جی. انہوں نے کہا، یہ ہے بیان تو پروڈیوسر صاحب ذرا چلا دیجئے، اصلی لینگویج یہ ہے وہ چلا دیجئے کہ there are insufficient proofs evidences against کلبھوشن. نہیں چلا سکے کوئی بات نہیں، کہ کلبھوشن کے خلاف ثبوت ناکافی ہیں. اور بیان کہاں انہوں نے دیا؟ شہر اقتدار میں، جہاں سے میں بول رہا ہوں یہاں انہوں نے بیان دیا. اچھا، یہ اگر سپاٹ فکسنگ نہیں ہے تو ایک طرف فوجی عدالت اس کو سزا دے رہی ہے. جب وہ گرفتار ہوا 1 سال سے زائد عرصہ وہ پاکستان کے پاس بند رہا، تو اس دوران وہ واحد پاکستانی شخصیت جس نے اس موضوع پہ گفتگو کی سرتاج عزیز صاحب ہیں. اور انہوں نے کہا یہ بیان اس وقت انہوں نے چلا دیا ہے انفیشینٹ ایویڈنس، اور وہ کہتے ہیں جی اس وجہ سے ڈیلے ہو جائے گا جو یادیو کا مسئلہ. اس وجہ سے نہیں ہو رہا سرتاج عزیز صاحب یا سرچار عزیز، اس وجہ سے نہیں ہو رہا. میں آپ کو بتاتا ہوں پورے احترام کے ساتھ. سپاٹ فکسنگ نمبر 2، سپاٹ 2 آ گیا. دوسرا، 29 مارچ 2017 29 مارچ 2017 بالکل بڑے آرام سے خفیہ طریقے سے ملیہ لودھی صاحبہ کو کہا، ذرا دکھا دیجئے جی وہ ثبوت بھی. میں نے کل کہا ہوا ہے، کل ٹویٹر پہ کہ ثبوت آئیں گے. پہلا ثبوت میں نے دے دیا، سرتاج عزیز صاحب ان کا سٹیٹمنٹ. دوسرا ہے 29 مارچ 2017 کو از خود کسی نے نہیں کہا، دعوت نہیں دی، کوئی انٹرنیشنل دباؤ نہیں ہے. پاکستان کا کوئی کام ہی نہیں ہے عالمی عدالت انصاف میں. بھارت کا کام موجود ہے، جندال کا کام موجود ہے، کلبھوشن کا کام موجود ہے، مودی کا کام موجود ہے، اور ہندوستان کی جو کہتے ہیں نا ہند میاں کے بیٹے، اس کا کام موجود ہے. پاکستان کیا کرتا ہے ذرا دیکھ لیجئے گا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ ذرا لوگوں آنکھیں کھول کے دیکھیں. میں آپ سے درخواست کرنے لگا ہوں آج ذرا بریک میں بھی نا، بریکس بڑی چھوٹی ہوں گی، آپ جائیے گا کہیں نہیں. یہ بات ساری سنیں گے، آپ کو سمجھ آ جائے گا، پھر آپ فیصلہ کر سکیں گے کہ کیا سپاٹ فکسنگ ہوئی یا نہیں. آئی ایم آن سپاٹ نمبر 2. خود ہم نے 30 اپریل کو ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحب، ذرا وہ کہاں کی ایمبیسڈر ہیں؟ امریکہ میں پاکستان کی ایمبیسڈر ہیں، اور ہیگ کے اندر عدالت ہے جو ان کی جورسڈکشن میں نہیں ہے. اور بڑے خفیہ طریقے سے حکومت نے ظاہر کہا ہے نا، ڈاکٹر صاحب بڑی ذمہ دار جرنلسٹ ہیں اور بڑی ایکسپیرینسڈ ہیں اس فیلڈ میں بھی، لیکن نام وہاں پہ آپ یہ دیکھ لیجئے گا. اگر آپ یہ کنفرم کرنا چاہیں جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، تو جو انٹرنیشنل آئی سی جے کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر یہ آپ کو ثبوت پڑا ہوا مل جائے گا. یہ ہم نے تیار نہیں کیا ہے. اور یہ یو این میں پاکستان کی مستقل نمائندہ ہیں، پہلے یہ رہی امبیسڈر بھی. تو یہ جاتی ہیں یو این میں. کیا کام ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا کے ہم کہیں یو این کے اپنے نمائندے کو جائیے؟ یہ ظاہر ہے یہ گئی نہیں ہے، ان کو بھجوایا گیا، انہوں نے کہا نہیں، ان کو کہلوایا گیا. انہوں نے یہ جورسڈکشن مانی نہیں، یہ منوائی گئی 29 مارچ کو. اور میں اب آ جاتا ہوں سزا کب ہوتی ہے. یہ بھی 10-11 دن کا بڑا فگر یہاں امپورٹنٹ ہے.
मिलिट्री कोर्ट 10 अप्रैल को 10 अप्रैल को बिल्कुल सजा देती है, उससे पहले इनको पता है ट्रायल हो रहा है रोजाना। गवर्नमेंट को नहीं पता होगा कि ट्रायल हो रहा है मिलिट्री कोर्ट में किसी जगह, तो नहीं होना चाहिए, ना मुझे पता लगा। और गवर्नमेंट ने आज खुद ये किसके कहने पे भेजा नवाज शरीफ साहब, ये जो आप कहते हैं कि हम जुरिस्डिक्शन चैलेंज करेंगे, आप कहां से जुरिस्डिक्शन चैलेंज करेंगे? मैं वकील हूं, नहीं कर सकते। मुझे बताइए आपने लिख के दिया, क्यों लिख के दिया, किसके कहने पे लिख के दिया? पाकिस्तान का कौन सा काम, कौन सी गरज और पाकिस्तान का कौन सा मसला था जो उस वक्त इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में फंसा हुआ था? और ये क्या हुआ, ये अब मैं कौम पे फैसला छोड़ता हूं। अच्छा जी, एक और बात, जो ही ये गिरफ्तार होता है, 1 साल पहले नवाज शरीफ साहब ने एक इंडियन प्रोग्राम जी सीधी बात में एक दिया हुआ था, इंटरव्यू वो दिखा दीजिए। और उसके बाद मैं आता हूं कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से क्या खबर कलभूषण की गिरफ्तारी के बाद इंडिया के अंदर छपी, वो मैं उस पर आता हूं। ये सबूत दिखा दीजिए। चुनाव लड़के दिखाएंगे, फिर इलेक्शन लड़ेंगे ना? लड़ेंगे तो सही, क्योंकि इस मैदान में हैं तो क्यों नहीं लड़ेंगे इंशाल्लाह। तो मतलब आप चुनाव लड़ेंगे? हिंदुस्तान के आवाम क्या चाहते हैं? हिंदुस्तान के आवाम चाहते हैं, अमन चाहते हैं, आप रहेंगे तो अमन आपके जमाने में बहुत था, तो लड़ूंगा फिर। हमारा एक ही कल्चर था, एक ही हमारा जो हेरिटेज है, एक ही मुआशरे के हम लोग थे। तो ये सब क्या है? ये सिर्फ वो जो बीच में एक बॉर्डर आ गया, बस वो यानी कि एक बॉर्डर आया, बाकी तो आप हम उसी सोसाइटी के मेंबरान हैं। हम जो है वो एक ही कल्चर है, एक ही जो है वो हमारा जो है वो बैकग्राउंड है। आप भी रब कहते हैं, हम भी रब कहते हैं। जिस रब को आप रब कहते हैं, हम भी उसको रब कहते हैं। जिसको आप पूछते हैं रब को, उसको हम भी पूछते हैं। जी बाबर साहब जी देखिए, शॉर्ट बात, पहली बात यह कि उस रब को हम नहीं पूछते, इनके तो कोई 2,500-3,000 से ज्यादा रब हैं और वो पूछते हैं, हम तो पूछते ही नहीं है। बिल्कुल, हम तो जब कहते हैं ना ला इलाहा, हम कहते हैं कोई और नहीं है सवाए बादशाह तेरे। बेशक। पहली बात, नवाज शरीफ साहब ने पता नहीं क्या कहा, या मैं मुफ्ती नहीं हूं, फतवा नहीं दे सकता इस पे। दूसरी बात, वो कह रहे थे कि ये कोई फर्क ही नहीं पड़ा ना जी, ये दरमियान में किसी बॉर्डर सा जो आ गया है, ये खून से तहरीके पाकिस्तान में अवाम, औरतें, इस्मतें, इज्जतें, आबरूएं, बच्चे कटे और तब जाके ये बॉर्डर बना। नवाज शरीफ साहब ये एम ही नहीं है। तीसरी बात जो उन्होंने कही वो बड़ी जबरदस्त बात थी, उन्होंने कहा ये क्या है, मैं आपको बताता हूं, ये नजरिया पाकिस्तान है। ये इकबाल ने कहा 2 कौमी नजरिया है, ये कायदे आजम ने कहा, और कायदे आजम सानी, इसको कायदे आजम सानी कहना चाहिए जो शख्स ऐसा हर किस नहीं, जो ये बोले मुल्क के बारे में। और फिर क्या हुआ, मैं यहां छोड़ के, आप मेरे ख्याल में ब्रेक पे जाना चाह रही हैं, मैं यहां छोड़ के वापस आके जवाब दूंगा। इस दौरान इंडिया में एक खत पकड़ा गया, और उस खत में नवाज शरीफ साहब का, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का जिक्र आ गया। क्या है वो खत, आप ब्रेक ले लीजिए जी। किसका है वो खत, किसने लिखा वो खत, किसके बारे में है वो खत, आज के इस प्रोग्राम में है वो, और क्यों लिखा है वो खत, इख्तलाफी नोट में हम आपको बताएंगे। लेकिन फिलहाल वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, स्टे विद अस। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है, जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD।
ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب، کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں۔ دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں۔ تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے، لیکن ثبوت کی روشنی۔ ہم ہر بات کریں گے، لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس تو آپ کی کسی بات پہ جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کے تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادیو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے، اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد میاں محمد نواز شریف صاحب کا تھا۔ بابر صاحب، کس نے لکھا خط، کہاں سے آیا اور وجہ کیا تھی خط کی؟ اس سے پہلے پاکستان کے لوگوں، آپ نے سنا الیکشن سے پہلے آپ کے وزیر اعظم کیا کہہ رہے ہیں کہ میرے الیکشن کے اور میرے انتخاب کے بارے میں جو پاکستان کے آئین کے مطابق ہوگا، پاکستان کی سرزمین پہ اوپر ہوگا، پاکستان کے لوگوں، وہ آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ پاکستان کے لوگ کیا کہتے ہیں۔ جی اب جو محبتیں نا یہ بٹی ہوئی، ایک جاتی عمرہ ادھر، ایک ادھر، ایک جنگلہ پول کا سرا ادھر، ایک ادھر، تھوڑا سریا ادھر، تھوڑا سریا ادھر، تھوڑا بزنس ادھر، تھوڑا بزنس ادھر، تھوڑی محبتیں ادھر، تھوڑی اس طرح نہیں ہو سکتا نا۔ جب ملک ہوتا ہے
اس کا آئین ہوتا ہے, آئین میں حلف ہوتا ہے, وفاداری ہوتی ہے, تو پھر اس طرح نہیں ہو سکتا. آپ نے پوچھا, نواز شریف صاحب آپ سے میں پوچھ لیتا, آپ نے پوچھا کہ پاکستان کے لوگ کیا چاہتے ہیں, اور اس اینکر کو آپ نے کہا یا اس صحافی کو کہا کہ پاکستانیوں سے پوچھے میرے بارے میں ان کے کیا خیالات. کیا آج آپ پوچھنا چاہیں گے, چھوڑ دیتے ہیں ماضی مرحوم کو, ماضی قریب ہے اس کے باوجود چھوڑ دیتے ہیں, کیا آج آپ پوچھنا چاہیں گے کہ پاکستان کے لوگ, آج آپ سوال کر لیجئے, اس پروگرام کے دوران ہی سوال کر لیجئے, سب سے پہلا جواب آپ کو میں دیتا ہوں, پوری قوم سے سوال کیجئے, پاکستان کے لوگ کلبھوشن کے ساتھ عدالتی فیصلے کے حوالے سے کیا سلوک کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ پوچھ لیجئے. اچھا, اب اگلی بات پہ آ جاتے ہیں, جو آپ نے کہا جی یہ خط ہے, جو خط تھا, خط میں بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ خط میں یہ کہا گیا تھا, کمیونیکے تھا, میں اس کا اردو ترجمہ خط کر رہا ہوں, اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ہمیں نواز شریف صاحب سے پوری امید ہے کہ کلبھوشن کے مسئلے پہ وہ ہمیں ریلیف, رعایت کلبھوشن کے مسئلے پہ وہ ہمیں دلوائیں گے. اچھا, اب یہ جو سریا پل ہے یا جنگلہ برج ہے, دو وزرائے اعظم کے اس پار اور اس پار, جو میں نے ساری تفصیل بتا دی, برج ہے جنگلہ برج, اس کے بارے میں کچھ تفصیلات ہمارے پاس جمع پروڈیوسر صاحب کے پاس ہیں غالباً. اچھا, ہاں, ان کو کہ یہ چلا دیں, ذرا چلائیے گا جو پیکج ہے. بھارتی اسٹیل ٹائکون سجن جندال کی ساتھیوں سمیت پاکستان میں پراسرار انٹری ہر جگہ زیر بحث ہے. بھارتی تاجر کی سامنے آنے والی سفری دستاویز نے معاملے کو مزید مشکوک بنا دیا. ویزا انفارمیشن فارم کا سب سے اہم کالم پرپس آف وزٹ بالکل خالی ہے, جس کا مطلب ہے جندال کے پاکستان میں آنے کا مقصد ہی معلوم نہیں. حکومتی نمائندے دشمن ملک کے تاجر کی پاکستان آمد کو یاری دوستی قرار دے رہے ہیں. وزیر اعظم کی صاحبزادی مریم نواز نے اپنے ٹویٹر پیغام میں اسے دوستوں کے درمیان ملاقات کا نام دیا ہے. جندال کے ساتھ آنے والے دوسرے بھارتی باشندے کا نام بھی ویزا فارم میں ابہام پر مبنی ہے. ان کا سنگل نام SAKET سیکٹ لکھا گیا ہے, جبکہ سنگل نام قابل قبول نہیں ہوتا. دونوں کو ویریفیکیشن سے بھی مستثنا قرار دیا گیا. وزیر داخلہ چودھری نثار غیر ملکیوں کے لیے سخت ویزا پالیسی کا متعدد بار ذکر کر چکے ہیں. یہ ہے تو پھر وہ کیا ہے؟ جی بابر صاحب, یہاں پہ اگر عام بندے کی بات کی جائے تو اس کا بہت برا حال ہوتا ہے. نہیں, یہ دیکھ لیجئے نا, وہ بڑی سیدھی بات یہ ہے کہ پرپز اور وزٹ کا سارا پروگرام تھا خفیہ, ساتھ آنے والا تھا خفیہ. وہ کون تھا, یہ سوال ہے, اس کا جواب ہم کبھی پھر دیں گے, تھوڑی سی ہمیں کلو ملیں, باقی کلو میں اکٹھے کریں. وہ تھا کون, وہ اس کا عہدہ کیا ہے, اور اس کا مقصد پاکستان آنے کا کیا ہے, اور پاکستان کی ساری ایجنسیوں کو باہر کیوں رکھا گیا, اور بغیر ویزے کے اس کو سرزمین پنجاب پہ کیوں اجازت دے دی. ہم میں سے بھی کوئی جائے تو وہ نہیں جانے کی اجازت دیتے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو وہ پکڑ لیتے ہیں, باقیوں کو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کا راستہ روکتے ہیں, آپ نہیں جا سکتے, سوال ہی پیدا نہیں, آپ دہلی میں ہیں, دہلی سے باہر آپ نہیں جا سکتے. اچھا, اب 5واں سپاٹ میں جاتا ہوں قوم کے سامنے. آج سپاٹ فکسنگ کا کیس ہم پاکستان کے اس اہم مقدمے کا لڑ رہے ہیں, اس لیے 5واں سپاٹ 3 مئی 2017 کو بھارت جاتا ہے ICJ میں پاکستان کے خلاف. 3 مئی 2017 کو 10 مئی کو نوٹس مل جاتا ہے, ایک ہفتے کے اندر. پورا ایک ہفتہ ہے, پورا ایک ہفتہ ہے, بالکل ایسے. پورے اس ایک ہفتے میں 2 کام پاکستان نہیں کرتا. کیا؟ پہلا کام, اپنا ایڈ ہاک جج لگانا چاہیے تھا, نہیں کرتا, جج نہیں لگایا جاتا. انڈیا نے جج لگایا. اب جو فیصلہ ہوا اس میں انڈیا کے جج کی رائے شامل ہے, پاکستان کے جج کی رائے شامل نہیں, اس لیے کہ جج لگایا ہی نہیں گیا. دوسری بات, پورے اس ایک ہفتے میں پاکستان کے کسی, جس کو کامن لا آتا ہے, انٹرنیشنل لا آتا ہے, جس کو کانسٹیٹیوشن آتا ہے, جس کو فوجداری قانون آتا ہے, کسی وکیل سے مشورہ نہیں کیا گیا, نہ سرکاری وکیل نہ غیر سرکاری وکیل. ٹھیک. اور اس کی جگہ جو رپورٹڈ ہے وہ اپرینٹس صاحب ہیں, پورے احترام کے ساتھ وکیل ہیں جو زیر تربیت ہیں. اور اپرینٹس, کل بھی میرے پاس اپرینٹس ایک بہت بڑی یونیورسٹی کی خواتین آئی ہوئی تھی, وہ ابھی سٹوڈنٹس ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ قانون کا کوئی طالب علم, اس کا نام بتائیے جی, آپ نام بتائیے, میں گورنمنٹ سے کہہ رہا ہوں نام بتائیے قوم کو. آپ نے اٹارنی جنرل آپ کی پارٹی کے, ان کو کیوں نہیں بھیجا؟ آپ کے تعینات کردہ ہیں, ان کو آپ نے کیوں نہیں بھیجا؟
بٹ صاحب ہیں آپ کے وکیل تھے سپریم کورٹ میں, سابق اٹارنی جنرل, آپ نے ان کو کیوں نہیں بھیجا؟ کسی پرائیویٹ, آپ کو یاد ہے ہم نے ادھر بیٹھ کے ہم نے کہا کہ 4 وکیل ہیں پاکستان کے نام پر جو میرے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں, we'll bear our expenses. دوسری بات میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں اسی موضوع پہ, 1 روپیہ لیا انڈین نے, آپ نے کتنے پیسے دیے؟ کوئی کہتا ہے 4 کروڑ, کوئی کہتا ہے 5 لاکھ پاؤنڈ سٹرلنگ. یہ کتنے ہوئے پاکستانی؟ پہلے قطری ہیلی کاپٹر, بالکل وہ پٹوار میں ہی کھڑا ہے, اینٹوں پہ ہے آج کل, بالکل. پھر قطری خط پٹوار میں ہی ریجیکٹ ہو گیا, سپریم کورٹ آف پاکستان نے نہیں مانا. بالکل. پھر قطری وکیل کس نے کیا؟ اب ایک بلیم گیم جس کی طرف کل جنرل باجوہ نے اشارہ کیا, بلیم گیم کی طرف 24 گھنٹے پہلے, کہ پہلے مجھے ٹارگٹ کیا گیا, پھر کہا کہ فوج کو ٹارگٹ کیا گیا. اس مسئلے پہ بھی فوج کو ٹارگٹ کرنے کے لیے خفیہ میڈیا سیل, بالکل ہے, بالکل ٹھیک بول رہے ہیں, خفیہ میڈیا سیل, خفیہ پاکستان میں میڈیا سیل صرف ایک آدمی کے پاس ہے جن کا ٹویٹر آج کل خاموش ہے. میں آخر میں بتاؤں گا ان کا اس میں گرامی کہ ٹویٹر خاموش کیوں ہے ان کا. اچھا جی, پھر تیاری کیا تھی؟ تیاری یہ تھی, وکیل صاحب نے خود کہا کہ میں نے تیاری کرنے کے لیے جو پریس ریلیز تھا پاکستان کی وزارت خارجہ کا, اس کے اوپر میں نے اپنا انحصار کیا. یعنی انہوں نے کوئی کیس پچھلا کوئی نہیں نکالا, واقعات پچھلے کوئی نہیں نکالے, اور انہوں نے کوئی کتاب نہیں نکالی, اور اگر جتنی بھی فیس تھی کروڑوں میں ہی تھی, کروڑوں روپے لینے کے بعد ان کو 90 منٹ بولنے کے لیے ملے تھے. وہ کہتے میں نے تو 3 دن بولنا ہے, تو وہ ایکسٹینڈ ہو جاتے. وہ کہتے میں نے ہفتہ بولنا ہے, ایکسٹینڈ ہو جاتے. وہ 40-50 منٹ میں انہوں نے پیسے پورے کیے, میٹر کیا بند, اور کس کے پاس کتنے پیسے گئے اس میں سے یہ مجھے نہیں پتا, نہ میں کہنا چاہتا ہوں, لیکن پتہ ضرور لگاؤں گا میں. اچھا جی, اگلا آ گیا. اچھا, میں چاہوں گی کہ آپ اگلے پوائنٹ پر آئیں, اگر آپ اجازت دیں, تاکہ لوگوں کو پراپر صحیح طریقے سے بتا سکیں, کیونکہ مجھے جانا ہے ایک بریک پہ, اور جب میں بریک سے واپس آؤں گی تو وزارت خارجہ کی آپ نے بات کی ہے, ویسے تو ہماری وزارت خارجہ لاوارث ہے, تھوڑا اس حوالے سے بھی بتائیے گا. ناظرین فی الحال وقت ہوا اختلافی نوٹ میں ایک چھوٹی سی بریک کا, اسٹے ود اس. گرمیاں مطلب لمبے دن, مطلب لمبے مستی, مطلب لمبے جرمز. علی, لمبے جرمز بہت ٹینشن لیتا ہے, آپ فکر نہ کریں امی. گرمیوں کی مستی چلے یوں ہی لمبے, بیماری سے بس تم بچو. سو جرمز ہو لمبے, کالے یا موٹے, ڈیٹول ڈیٹول ہو. گرمیاں مطلب بیماری پھیلانے والے جرمز کا لمبا ساتھ, اس لیے عام صابن نہیں, صرف ڈیٹول, جو دے 100% بہتر حفاظت. ماں مانے ڈیٹول کا دھلا. پاکستان's نمبر 1 کارن سنیک اب ہے اویلیبل 10 روپے اور 20 روپے کے نئے پیکس میں. گرمیاں مطلب لمبے دن, مطلب لمبے مستی, مطلب لمبے جرمز. علی, لمبے جرمز بہت ٹینشن لیتا ہے, آپ فکر نہ کریں امی. گرمیوں کی مستی چلے یوں ہی لمبے, بیماری سے بس تم بچو. سو جرمز ہو لمبے, کالے یا موٹے, ڈیٹول ڈیٹول ہو. گرمیاں مطلب بیماری پھیلانے والے جرمز کا لمبا ساتھ, اس لیے عام صابن نہیں, صرف ڈیٹول, جو دے 100% بہتر حفاظت. ماں مانے ڈیٹول کا دھلا. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں. کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے, جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ.
देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जन्ने पे। नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट में आपको एक दफा फिर खुशामदीद कहते हैं और बात का सिलसिला जहाँ पे खत्म हुआ था वहीं से शुरू करते हैं। जी बाबर साहब, और क्या देखिए, पहली बात यह है कि हुकूमत की इस नाअहली से और नवाज रजीम की और नवाज टीम की इस नाअहली की वजह से 3 काम हो गए। पहला, लोग कहते हैं कि इंडिया को वॉक ओवर मिला। जी, फर्ज करते हैं वॉक ओवर नहीं है, तो फिर इंडिया को टॉक ओवर मिला, यानी खुफिया गुफ्तगुओं के जरिए से उनको अकोमोडेट किया गया। अगर वो ये भी नहीं है तो फिर उनको हैंड ओवर मिला कि जाइए आप जो मर्जी कर लीजिए, हमारी तरफ से जवाबन कुछ नहीं होगा, हमने गोंगलुओं से मट्टी उतारनी। क्या खुशकिस्मत सरजमीन के ऊपर क्या बदकिस्मत सूरत हाल है। मैं इससे आगे नहीं जाता। मैं एक और बात मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूं, कल मैं इसका सबूत आपको दिखा दूंगा। मैं आज जान के नहीं दिखा रहा, सबूत मेरे पास मौजूद है। वो ये है कि जिस वकील साहब को भेजा गया था उसकी जरा वेबसाइट पे पाकिस्तानियों जरूर जाना, आप देखना जो उसने अभी शायद बदल जाए, फौरन जाना। जो उसने कहा हुआ है कि मेरा अपना एक्सपीरियंस क्या है। सबसे बड़ा केस जिस पे वो फख्र करते हैं वो क्या है? वो एक ऑयल कंपनी का केस है। बिल्कुल सही। और ये क्या था? रियासत का केस। ये क्या था? पाकिस्तान का केस। ये क्या था? एटमी मुल्क का केस। ये क्या था? 20 करोड़ लोगों का केस। आगे चलते हैं। नवाज शरीफ साहब किस कदर संजीदा हैं। ये स्पॉट फिक्सिंग मैंने 5वां बता दिया, 6ठे पे जा रहा हूं। नवाज शरीफ साहब आलमी अमूर में किस कदर संजीदा है, तस्वीर बोलेगी।
कौन सी तस्वीर? दिखाइए जरा। तस्वीर बोलेगी, तस्वीर मैं नहीं बोल रहा। दिखाइए कौन सी? मैं बोलना नहीं चाहता इस पे। तस्वीर को भी दिखाएं, कौन सी तस्वीरें बोल रही हैं? तस्वीर दिखाइए जी, 1 मिनट रुक जाइएगा, इसी तस्वीर पे रहिएगा। ये तस्वीर पाकिस्तानियों देख लो, ये दुनिया में पाकिस्तान का मुकदमा लड़ने का जो मौका मिला, अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में हमारे वजीर आज़म को, उसमें ज़रा डेलीगेशन देख लीजिएगा। जाने पहचाने चेहरे हैं सर। लेफ्ट साइड पे आप पहचानते हैं इनको, बेगम साहबा को भी आप पहचानते हैं, इनके साथ हैं, और पीछे ग्रैंड चाइल्ड को भी आप पहचानते हैं। बच्चों में कोई तबसरा नहीं करूंगा, लेकिन ये माहिरीन है जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी आलमी फोरम के अंदर करने के लिए जाते हैं। मुझे लगता है कि इनको कैट वॉक के अलावा, इनको रैट वॉक के अलावा, इनको किक बैक के अलावा, इनको कमीशन के अलावा, इनको जगला और सरिया बेचने के अलावा, इनको बैरून मुल्क जायदादें बनाने के अलावा, इनको बैरून मुल्क कारोबार फैलाने के अलावा, और इनको उन जायदादों के बचाने के अलावा चीज़ की अगर फिक्र होती तो सबसे बड़े फोरम में जहां पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा जा सकता है, ये टीम जाती। मैं 2 बातें बताना चाहता हूं। एक बात वेरी क्विकली, 1999 में इंडियन नेवी के हमले के नतीजे में हमारा एक, इफ आई एम नॉट फॉरगेटिंग द ईयर, जहाज गिर के तबाह हुआ। बिल्कुल ऐसा। हम चले गए आईसीजे में। बिल्कुल। इंडिया ने कहा मैं इसका इख्तियार समात नहीं मांगता। ये पहली दलील होनी चाहिए थी हमारे वकील की तरफ से। इंडिया ने कहा लिख के नहीं मानता। उस वक्त एक डिक्टेटर बैठा हुआ था। डिक्टेटर ने शरीफुद्दीन पीरजादा, मेरे बड़े दोस्त हैं, बुजुर्ग दोस्त हैं, वकील, उनको एडहॉक जज लगवा दिया। एडहॉक जज बनने के बाद शरीफुद्दीन पीरजादा ने वहां पे 3-4 जजेस अपने जो थे वो भी अपने साथ मिला लिए। शरीफुद्दीन पीरजादा की जजमेंट लिखी हुई मौजूद है हमारे पास, और इंडिया के हक में फैसला होता है। उस वक्त के अटॉर्नी जनरल अजीज मुंशी थे, वो पाकिस्तान की तरफ से जाके पेश होते हैं, और भाई किसी ने फाइल ही नहीं खोली। ये दिलचस्पी है तुम्हारी इस वतन की सालमियत के साथ, और इस आईन की बालादस्ती के साथ, इस जमहूरियत के साथ, और इस वतन के लोगों को सुरखरू करने के साथ। आगे चलता हूं। अगर फैसला मान लिया गया, अगर फैसला हो गया, मैं उससे पहले चला जाता हूं। अगर फैसला, अब ये कहते हैं हम उड़ा के रख देंगे, इस पे मुझे यकीन नहीं है। किसी ने कहा ना कि देखना गवाना मत दौलते यकीन लोगो, देखना गवाना मत दौलते यकीन लोगो, मेरे बच्चे सादिक हैं और मैं अमीन लोगो। मुझे इस जमानतदार पे एतबार नहीं रहा। बाकी जो करना चाहे करे, मुझसे इख्तलाफ करना चाहे करे, 10 दफा करे, और अगर फैसला आ गया आखिरी, तो जिसको आप एस्पेनेज पे पकड़ेंगे वो चला जाएगा सीधा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। पाकिस्तान के पास इस वक्त दूसरा खतरा क्या है? आलमी तन्हाई, आइसोलेशन। लोग इनकी बेइज्जती रोज देखती है आप इंटरनेशनल मीडिया में, इनको पूछता ही कोई नहीं है। क्यों नहीं पूछता? कन्विक्ट करके कहा नायल है, डिक्लेरेशन देके कहा नायल है, अदालत ने, 2 जजों ने कहा। तो ऐसे के ऊपर जिसके बारे में पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया ने या मुल्क की आला तरीन अदलिया ने, आज देखिए ना, वो जरा साइज कल मैं कोठड़ी का दिखाना चाहूंगा, जिसमें आजकल कोरिया की बहुत ताकतवर सदर बंद है, जिसका अब्बा भी सदर था, जिसका अब्बा भी हुक्मरान रहा है, वो खानदान था। क्या कसूर क्या था कि इनडायरेक्टली किसी सहेली ने उसका नाम इस्तेमाल करके पैसे ले लिए थे। बिल्कुल इनडायरेक्ट इन इल्जामात के साथ पाकिस्तान के इस सारे निजाम की कोई इज्जत करेगा? कितनी देर हमारे पास बाकी है जी? कहिए। मैं बिल्कुल, हमें ब्रेक पे जाना, अगर आप इजाजत दें तो ब्रेक पे चलते हैं और फिर वापस। आखिरी बात जी, खतरा ये है जो लोग कह रहे हैं कि क्या शरीफ राज और पाकिस्तान साथ साथ चल सकते हैं? इस पे बात करते हैं। मेरा वोट है कहां, आके बता दूंगा। जी बिल्कुल, इस पे मजीद भी बात करेंगे, लेकिन इख्तिलाफी नोट में फिलहाल वक्त एक छोटी सी ब्रेक का। नाज़रीन, स्टे विद अस। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है, जिसके हल की खातिर
अरबाब इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसले यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा भी। एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा। इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख इख्तिलाफी नोट में खुशामदीद कहते हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले बाबर साहब ने एक सवाल किया था और वह सवाल ये था कि शरीफ राज और पाकिस्तानी अवाम मुकद्दर क्या है सर? आखिर में जवाब दूंगा कि मेरा वोट कहाँ खड़ा है। वोटिंग जरा बहस होने दीजिए ना। ये छोटी सी पार्लियामेंट हमने लगाई है आज, इसमें हमने स्पॉट फिक्सिंग का मुकदमा लड़ा है, इसमें एंड में मैं वोट दूंगा। और अब एक ऐसा सवाल जो बहुत कम लोग बताते हैं वो मैं कौम के सामने रखना चाहता हूँ। क्या पाकिस्तान कलभूषण केस में सुरखरू हो सकता है? अब भी चांसेस हैं। क्या पाकिस्तान के पास कोई रास्ता बचा है अब भी? और वो रास्ता क्या है? वो रास्ते हैं 4 हैं इंशाल्लाह। पहला, जरा आ जाइए जी। पहले सवाल पे मेरे पास कुछ फोटोग्राफ्स हैं जी कि अमेरिका ने एक दफा नहीं 3 दफा, एक दफा एक मैक्सिकन जी, एक दफा एक जर्मन जी, और एक दफा एक और। साल भी जरा दिखा दीजिए, तस्वीरें दिखा दीजिए, मैं बात करना चाहता हूं। 3 के बारे में कहा वक्तन फवक्तन, और कोई अशरे से ऊपर का टाइम है, इससे भी ज्यादा ऊपर का टाइम है। 3 के बारे में कहा गया जी। 3 फैसले आए ICJ के, कहा गया फांसी मत देना, अमेरिका ने फांसी दे दी। तो दबाव कैसा पाकिस्तान पे? ये कल से लोग लगे हुए हैं। बड़ा गलत हो गया, काउंसलर तक एक्सेस देनी चाहिए थी, बिल्कुल अमेरिका ने नहीं दी, तो हम क्यों दें? बिल्कुल। बड़ा लोग कहते रहे कि जनाब ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो मिसाल तो पहले मौजूद है, 1 नहीं है, 2 भी नहीं है, 3 मिसालें हैं। ये पहला रास्ता है पाकिस्तान के पास। आपके पास अपने कानून के मुताबिक अमल दरामद करने का वक्त है। फिर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं, इसके साथ ही मैं सुप्रीम बात करने लगा हूं, जिनमें यह वादे तौर पे लिखा हुआ है कि पाकिस्तान के अंदर सवाल ही पैदा नहीं होता अपनी जुरिस्डिक्शन, जो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन है पाकिस्तान की जुडिकेचर की, हम किसी और मुल्क के सामने उसको सरेंडर करें। नो क्वेश्चन। अगर कोई फैसला किसी मुकदमे में हुआ तो उस फैसले को हम सिर्फ नजीर के तौर पे, प्रेसिडेंट के तौर पे, मिसाल के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आगे हम नहीं जा सकते। और ये फैसला क्या है? रिकमेंडेटरी बॉडी है, वो रिकमेंड कर सकती है। उसके पास एक इख्तियार था जो इस्तेमाल कर लिया, वो ये था कि आप अभी फांसी ना दें। ये पाकिस्तान का फैसला अपना होगा कि वो कब कानून पे अमल दरामद करते और कब वो कानून के मुताबिक आगे चलते हैं। कैसे? जैसे मैंने दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर जो इस वक्त मौजूद है, वैसे मेरी तो अल्लाह ताला है, दुनिया की मैं बात कर रहा हूं हुकूमतों में से, उस सुपर गवर्नमेंट कह लीजिए, पावर नहीं मैं कहता, मैं वापस करता हूं अपना लफ्ज, वो जो सुपर गवर्नमेंट है उसका मैंने आपको मिसालें दे दी, 1 नहीं दी, 3 मिसालें दी। दूसरा, कलभूषण केस क्या बंद गली में है या अभी कोई रास्ता बाकी है इसके अलावा? वो भी मैं गवर्नमेंट को देना चाहता हूं। लेट्स बी फेयर विद माय कंट्री, विद माय लैंड, इंटरेस्ट ऑफ माय कंट्री एंड माय गवर्नमेंट फॉर दैट मैटर, जिसमें साबिक वजीर आजम, जो 20 अप्रैल के बाद साबिक वजीर आजम है मेरे लिए और कौम के लिए, वो बैठे हुए हैं। हुकूमत फैसला ICJ का मानने या ना मानने वाला मामला, अभी ज्वाइंट सेशन पार्लियामेंट का आ रहा है, मुझे पता है समरी मूव हो गई है, आई एम अ पार्लियामेंटेरियन, और पार्लियामेंट्री मिनिस्ट्री का मैं इंचार्ज, वफाकी वजीर, इंचार्ज नहीं, फुल फ्लैज वजीर अमूर वफाकी वजीर रहा हूं मैं पार्लियामान का, कानून के अलावा। देखिए, आप पार्लियामेंट के सामने क्यों नहीं लेके आते? जब पहली दफा इराक पे हमला हुआ था तो तुर्की को कहा गया था, और लोग कहते हैं कि कोई 500 बिलियन का कहा गया था कि ये है सामने, आप देख लीजिए किस तरह से आप इसको वसूल करना चाहते हैं अपनी कौम के लिए, हमें राहदारी चाहिए हमले के लिए, हम आपकी जमीन इस्तेमाल करना चाहते हैं, हम इराक को इन्वेड करेंगे। तुर्की ने इनकार किया, उन्होंने कहा नहीं करेंगे। मैं पिछली जंग की बात करूं, अब इस जंग में बदकिस्मती के साथ तुर्की भी जंग का फरीक है जो सीरिया के अंदर लगी हुई है। अच्छा, उसने किया क्या? हुकूमत ने वो पार्लियामेंट में ले गई। पाकिस्तान की पार्लियामेंट सॉवरेन, इख्तियार हमारे पास है। बिल्कुल। हमने अभी आपको पिछले साल एक करारदाद पास करके दी मुत्तफिका तौर पे, हमने कहा
کہ ہم یمن کی جنگ میں فریق نہیں بنیں گے. ہمارے فوجیوں کے بوٹ مسلم ملک کی سرزمین کے اوپر حملے کے لیے استعمال نہیں ہوں گے. یہ پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا ہوا ہے. نواز شریف صاحب آپ کے پاس دوسرا راستہ یہ ہے, بابر امان آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ سیدھے پارلیمنٹ خود مختار ہے, آپ ہمیشہ پارلیمنٹ کے پیچھے چھپتے ہیں. اس دفعہ پاکستان کے لیے چلے جائے. اپنے لیے آپ تو جا کے آپ کے ایک وزیر صاحب خورشید شاہ صاحب کے گوڑے پکڑ لیتے ہیں, اور آپ جا کے لیٹ جاتا ہے آپ کا وفد آصف زرداری کے پاس. وہاں آپ اتنی محنتیں کرتے ہیں. میں آپ کی محنت کر کے اس وقت کہہ رہا ہوں کہ آپ پارلیمنٹ میں لے جائیے. پارلیمنٹ اس کو مجھے پورا یقین ہے کہ اوور رول کر دے گی. اگلا اب آ جائیے تیسرا راستہ. تیسرا راستہ یہ ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ آئی سی جے کو اور اس کے کسی فیصلے کو پاکستان کی عوام, آپ نہیں کہہ سکتے نا, آپ کے دیکھیے آپ کی جائیدادیں ہیں نا, وہاں سے آپ روٹیاں کما کے یہاں آپ کے لوگ چرتے ہیں, اور چرنے کے بعد اس چراگاہ سے نکال کے سارا کا سارا مال, وہ جگالی جو منہ ہلاتا ہے نا جب کھانے والا جو بھی اینیمل ہے, تو وہ باہر کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں. اس لیے اور آخری راستہ بھی ہے, چوتھا راستہ, گو نواز گو. بالکل ایسے میں نہیں کہہ رہا, میں تو اس جو قومی نغمہ ہے نا اس میں شامل ہوں. جس طرح ہم قومی ترانہ بجتا ہے, سارے کھڑے ہو کے پاک سرزمین کہتے ہیں. اس وقت پوری قوم چاہتی ہے کہ پاکستان ڈز ناٹ ڈیزرو دس. پاکستان کو ایک اور موقع ملے. موقع کس طرح سے ملے گا؟ گو نواز گو. کون کون کہتا ہے ذرا دکھا دیں پروڈیوسر صاحب. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اختلافی نوٹ اگر پروگرام کی بات کی جائے تو یہ عوام کا پروگرام ہے, عوام کا ترجمان ہے. مجھے اجازت دیجیے, لیکن جانے سے پہلے بابر صاحب آپ کیا میسج دینا چاہیں گے عوام کو؟ میں پاکستان کو دعا دینا چاہتا ہوں, پاکستانیوں کو دعا دینا چاہتا ہوں کہ خدا کرے کہ میری ارض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں, یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں, یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو. یہاں جو سبز اگے وہ ہمیشہ سبز رہے, اور ایسا سبز کہ جس کی کوئی مثال نہ ہو. گھنی گھٹائیں یہاں ایسی بارشیں برسائیں کہ پتھروں کو بھی رویدگی محال نہ ہو. اور خدا کرے نہ کبھی خم سرے وقار وطن, خدا کرے نہ کبھی خم سرے وقار وطن, خدا کرے نہ کبھی خم سرے وقار وطن, اور اس کے حسن کو تشویش ماہ و سال نہ ہو. ہر ایک فرد ہو